बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद अब तक नई हुकूमतों की तश्कील का अमल जारी है। इस हवाले से सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला भी बरकरार है। कबल अज़ीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिससे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बल्ले का निशान छीन लिया गया था, उसने अपने तमाम तर उम्मीदवारों को आज़ाद हैसियत से मैदान में उतारा और 90 से ज़ायद कौमी असम्बली की नशिस्तें हासिल करने में कामयाब हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शुरू में हुकूमत बनाने का दावा किया और इसके साथ साथ मुल्क भर में इंतखाबी धांधली का इल्ज़ाम भी आयद किया। ताहम मुख्तलिफ नशिस्तों पर अब भी अदालती कार्रवाइयाँ जारी हैं। PTI की जानिब से ये जो दावा किया जा रहा था हुकूमत बनाने का, वो अब दम तोड़ चुका है। मरकज़ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाने की पोजीशन में हैं। इसी तरीके से सिंध में मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी के हक़ में अवाम ने फैसला दिया। इसी तरह पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कायम होने के करीब है। नाज़रीन, इस तमाम तर सियासी मंजरनामे में जो आज हमारा मौज़ूए गुफ्तगू होगा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी तहादी जमात मजलिस वहदत मुस्लिमीन का किरदार होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मजलिस वहदत मुस्लिमीन का चंद साल कबल एक मुआहिदा हुआ, कुछ चीज़ों पे इत्तफाक हुआ, जिसमें पाकिस्तान के सियासी हवाले से, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसीज़ के हवाले से, पाकिस्तान में अमन व अमान के क़याम, मजहबी मुनाफरत के ख़ात्मे के हवाले से और सियासी अदम इस्तेहकाम जो था पाकिस्तान में, उसको ख़त्म करने के हवाले से, इन मौज़ूआत समेत दीगर मुख्तलिफ मामलात पर, नुकात पर इनका माहिदा हुआ और एक इश्तराकी अमल तय पाया, जिसको आगे बढ़ाते हुए मजलिस वहदत मुस्लिमीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2018 के बाद जो इनकी हुकूमत कायम हुई, उसमें PTI की जो हुकूमत कायम हुई, उसमें मजलिस वहदत मुस्लिमीन को किसी हद तक हिस्सा दिया गया। रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो PTI के लिए मुश्किलात बनी, उसमें अगर कोई जमात मुकम्मल तौर पर PTI के साथ खड़ी रही, उनके मौक़िफ़ की हिमायत करती रही, उन पे होने वाले मज़ालिम के हवाले से आवाज़ बुलंद करती रही, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ मजलिस वहदत मुस्लिमीन थी। मजलिस वहदत मुस्लिमीन यानी MWM एक ख़ास मसलक को रिप्रेजेंट करती है, यानी मिल्लत तशय्यो की एक नुमाइंदा जमात है। मगर ये जमात पाकिस्तान में अपनी मजहबी और सियासी शनाख्त के समेत वारिद है और अब ये जो इलेक्शन हुए हैं, उसके बाद से MWM का किरदार उभर कर सामने आया है। यानी जब ये खबरें आना शुरू हुई कि आज़ाद उम्मीदवारों को, ये जो पूरे पाकिस्तान में PTI के हिमायती याफ्ता या नामजद करदा उम्मीदवार जो कामयाब हुए थे, उन्होंने पाकिस्तान के क़वानीन के मुताबिक किसी न किसी पार्टी में शमूलियत का ऐलान करना था। ये लम्हा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के लिए इंतहाई अहम था कि वो किस जमात पर आंखें बंद करके एतमाद करते हैं। इस तरीके से जब मजलिस वहदत मुस्लिमीन की एक नशिस्त यानी पारा चनार की जो एक कौमी असम्बली की नशिस्त थी, वहाँ से कामयाबी हासिल की उनके उम्मीदवार इंजीनियर हमीद हुसैन ने, तो ये खबरें ज़ोर पकड़ना शुरू हो गई कि अब PTI के तमाम तर उम्मीदवार कौमी असम्बली में मजलिस वहदत मुस्लिमीन में शमूलियत इख्तियार करेंगे और इस तरीके से दीगर सूबों में भी ये सिलसिला चलेगा। इस तमाम तर सूरत हाल में अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी और उनकी तंजीम को एक पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में एक अहम मकाम हासिल हुआ। जैसे ही खबरें आना शुरू हुई, तो दूसरी जानिब MWM की क़यादत ने खबरों के हवाले से एक खैर सगाली का एक पैगाम दिया और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा कि अगर PTI के उम्मीदवार हमारी जमात में शामिल होना चाहें तो हम इन्हें खुशामदीद कहेंगे और हर तरीके से बिला मशरूत हम उनकी हिमायत करेंगे और हमारा ये माहिदा इमरान खान के साथ है कि जिस तरीके से उनका बयानिया है, अगर उस पर कायम रहते हैं तो हम आखिरी दम तक उनके साथ खड़े रहेंगे। ये बयान आने के बाद पाकिस्तान में
ایک طرف پی ٹی آئی کے وہ مخالفین، وہ سیاسی مخالفین جو پی ٹی آئی کو کرش کرنا چاہتے تھے انہوں نے، اور دوسری جانب پاکستان میں فرقہ واریت کا باعث بننے والے تکفیری عناصر کی جانب سے مشترکہ طور پر ایک ایسی مہم شروع کی گئی کہ اس ماحول کو، جو پاکستان کا ایک سیاسی ماحول جو ایک بہتری کی طرف جا رہا تھا، جس میں ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ اگر پی ٹی آئی کے امیدوار ایم میں شامل ہوتے ہیں، یعنی ایک مذہبی جماعت میں شامل ہوتے ہیں جو ایک خاص مسلک کی نمائندگی کرتی ہے، تو یہ بہت اچھا ایک پیغام جائے گا، اور اس طریقے سے پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں شیعہ سنی وحدت کا بھی ایک بہت اچھی طریقے سے پیغام جائے گا۔ لیکن ان تکفیری عناصر اور پی ٹی آئی کے وہ لبرل سیاسی دشمن، انہوں نے ایک کمپین شروع کی سوشل میڈیا پر، جس میں تکفیری عناصر کو یوز کیا گیا، اور تکفیری عناصر کے جو پیچھے لوگ تھے انہوں نے اپنے بغض اور کینے کا اظہار کیا، اور اس تمام تر معاملے کو فرقہ واریت کا رنگ دیا گیا۔ اس تمام تر صورتحال کے بعد سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی کے رہنما ان کی بیٹھک ہوئی، اور اس بیٹھک میں علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب نے خود یہ تجویز دی کہ جو پاکستان کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری خواہش ہے کہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس وہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کریں۔ طویل مشاورت کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام تر امیدوار سنی اتحاد کونسل، جس کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، اس میں شمولیت اختیار کریں گے۔ اگلے روز پی ٹی آئی، ایم اور سنی اتحاد کونسل کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی، اور جس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر یکجہتی کا اظہار کر کے رہنماؤں نے یہ اعلان کیا کہ ہم علامہ راجہ ناصر عباس کے ساتھ کل بھی کھڑے تھے اور آج بھی کھڑے ہیں، اور اس طریقے سے علامہ صاحب بھی ہمارے ساتھ کل بھی کھڑے تھے اور آج بھی کھڑے ہیں، اور پاکستان میں کوئی شیعہ سنی کا مسئلہ نہیں ہے، ہمیں پاکستان عزیز ہے، پاکستان کی جغرافیائی نظریاتی سرحدیں ہمیں عزیز ہیں، پاکستان کا سیاسی استحکام ہمیں عزیز ہے، پاکستان کی سلامتی ہمیں عزیز ہے۔ اور اس بیانیے پر جو عمران خان کا بیانیہ تھا کہ پاکستان کے تمام اقوام، مسالک، مذاہب کو اکٹھا کر کے ایک قوم بنائی جائے گی، اس پہ آج ہم پہنچ چکے ہیں۔ اس طریقے سے تینوں جماعتوں نے بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا، اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے یہ اعلان کیا کہ ان کے امیدوار ہم تمام جو اتحادی ہیں ان کی مشاورت کے بعد سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کرنے کا اعلان کرتے ہیں، جس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو مذہبی منافرت پھیلائی جا رہی تھی، ایک سیاسی دہشت گردی پھیلائی جا رہی تھی، اس کا وہیں گلا گھونٹ دیا گیا۔ اور اس حوالے سے میں خاص طور پہ ذکر کروں گا ایم کے سربراہ، یعنی ایم کے چیئرمین علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب کا، جو رول انہوں نے پلے کیا ہے پاکستان کے اس تمام تر سیاسی منظرنامے میں، وہ شاید تاریخ میں سنہرے حروف میں لکھا جائے گا، کہ جب وہ ڈیل کر سکتے تھے، وہ مختلف سیٹس لے سکتے تھے، پختونخوا کی حکومت میں وہ بہت بڑا شیئر لے سکتے تھے، اس نشستیں جو ہوتی ہیں وہ لے سکتے تھے، اسی کے ساتھ ساتھ مستقبل کے حوالے سے آئندہ اس کے بعد جو ہونے والے الیکشن ہے اس حوالے سے کوئی نہ کوئی ڈیل کر سکتے تھے، مگر انہوں نے ہر موقع پہ یہ کہا کہ ہم غیر مشروط طور پہ عمران خان کے ساتھ تب تک کھڑے ہیں جب تک وہ اس بیانی پہ قائم ہیں، اور جب تک مشکلات میں ہے ہم اسے کسی قسم کی ڈیل کی بات نہیں کریں گے۔